should put God first. You should put God first because God put you first. God in Christ put us first. And I want to challenge you today, friends, to put God first. मसीह यीशु में आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम पहुंचे और मैं उम्मीद करता हूं कि खुदावंद यीशु के बाबरकत नाम में आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। और नाज़रीन, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं आपके सारे प्यार के लिए, मोहब्बत के लिए। जो लास्ट टेस्टमनी हमने शेयर की जिसमें हमारी बहन ने गवाही दी थी कि एपिसोड के दौरान खुदावंद ने उनको छुआ और खुदा के खादम ने जब उनके लिए दुआ की तो उन्होंने शिफा पाई। और आपके सारे प्यार के लिए और सारी मोहब्बत के लिए एक बार फिर शुक्रगुजार हूँ। और सबसे बढ़कर खुदावंद यीशु के फजल के लिए शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद यीशु जो प्यार का बादशाह है और जो हमेशा अपने बच्चों पर फजल करता है। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि खुदावंद ने मेरे दिल के अंदर डाली इस बात को कि मैं एक एक करके उन तमाम तर तजुर्बात को जो खुदावंद ने मेरी ज़िंदगी के अंदर किए, मेरे ख़ानदान के अंदर किए, वो भी आपके साथ शेयर करूँ। तो खुदावंद ने मेरे साथ कलाम किया और मैं वो पहला वाक़या जो खुदावंद ने मेरी ज़िंदगी के अंदर किया, उस पहले मौज़े को मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जो खुदावंद ने मेरी ज़िंदगी के अंदर किया। और मेरे वसीला से, बल्कि मैं कहूँगा कि हमारे वसीला से, क्योंकि इस मौज़े में मैं अकेला नहीं था, मेरे साथ 3 लोग और भी मौजूद थे जो खुदावंद ने मुझे मुहैया किए और खुदावंद ने बहुत बड़ा मिरेकल हमारी ज़िंदगी के वसीला से किया। और इसमें ना सिर्फ मौज़ा हुआ था बल्कि खुदावंद ने इस चीज़ का भी ज़ाहिर किया, खुदावंद ने इस चीज़ का भी बताया कि हम अपनी मर्ज़ी से ख़ुद कुछ नहीं कर सकते। हमें खुदावंद की मर्ज़ी को फॉलो करना है, उस प्रोसेस को फॉलो करना है, तभी खुदावंद मौज़ात करता है, तभी खुदावंद उन चीज़ों को पूरा करता है, अपने नाम को इज़्ज़त व जलाल देता है हम लोगों की ज़िंदगियों के वसीला से। तो मैं आपको बताता चलूँ कि 2012 अप्रैल 7 अप्रैल का ये वाक़या है कि मैं अपने ऑफिस में बैठा हुआ था और नाइट ड्यूटी कर रहा था और तकरीबन 10 साढ़े 10 के करीब मुझे मेरे एक दोस्त की कॉल आई और उसने कॉल करके कहा कि उसकी साली सिस्टर इन लॉ जो है वो एक एक्सीडेंट हुआ मोटर बाइक की वजह से और वो इस वक्त क्रिटिकल हालत में हॉस्पिटल में, तो आप मेरी साली के लिए दुआ करें। मैंने वो कॉल सुनी और मैंने फ़ोन रख दिया। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि इससे पहले कि मैं इस मौज़े की डिटेल में जाऊँ कि खुदावंद ने किस तरीके से सारा ये मिरेकल किया, मैं आपको बताता चलूँ कि उससे अप्रैल 7 से पहले खुदावंद ने अपनी आवाज़ को मुझ तक पहुंचाना शुरू कर दिया था। मैं खुदावंद की आवाज़ को पहचानना भी शुरू कर दिया था और मौज़ात भी हो रहे थे, लेकिन शायद खिदमत नहीं थी और मैं पहचान नहीं पा रहा था कि किस तरीके से करना है, क्योंकि मेरी खिदमत उस वक्त तक यही थी कि खुदा के खादमीन हमारे घर आते थे और हम कन्वेंशंस को अरेंज करते थे और तोड़ा यही था कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदावंद के नाम को पहचाने। और इसमें मैं अकेला नहीं था, मेरे बहन भाई, मेरी फैमिली, मेरे पेरेंट्स मेरे साथ थे और हम मिलके उन कन्वेंशंस को अरेंज करते थे। खुदा के खादमीन खुदा का कलाम सुनाते थे, शिफा होती थी और हमें खुशी मिलती थी कि लोग खुदावंद के नाम को पहचान लें। तो सारा मौज़ात का सिलसिला उसी वक्त शुरू था, लेकिन हेजिटेशन ये थी कि शायद ये जो मौज़ात हैं ये खुदा के बड़े खादमीन ही कर सकते हैं। और मुझे कॉल्स आती थी, फ़ोन कॉल्स आती थी कि दुआ करें और मैं इंडिविजुअली उनके लिए दुआ कर देता था और खुदावंद उनको शिफा दे देता था। लेकिन ऐसा नहीं था कि शायद कभी मैं भी जाके हाथ रख के दुआ करूँगा और खुदावंद इतने बड़े बड़े मौज़ात मेरे वसीला से भी करेगा। तो जब मुझे कॉल आई अप्रैल 7 को कि मेरी साली के लिए दुआ करें, वो एक मोटर बाइक एक्सीडेंट में शदीद ज़ख्मी है, और मैंने फ़ोन कॉल उठाई और फ़ोन कॉल मैंने रख दी और मैंने ज़हन के अंदर सोचा कि जिस समय रूटीन में जाके सुबह घर में दुआ करता हूँ और तमाम जो फ़ोन कॉल्स आती हैं बीमारों के लिए आती हैं, जिस भी ज़रूरत के तहत लोग कॉल करते थे, मैंने कहा उसी रूटीन में मैं इस बहन के लिए भी दुआ करूँगा सुबह। लेकिन ऐसा था कि खुदा का रूह मुझे कंटिन्यू कह रहा था कि तू अभी दुआ कर, और मैं कंटिन्यू इस चीज़ को रोक रहा था कि मैं अभी दुआ नहीं करूँगा, मैं घर जाके दुआ करूँगा इस चीज़ के लिए। और तकरीबन ये जंग चलती रही, रूह और जिस्म की जंग चलती रही कि खुदा का रूह कह रहा है अभी दुआ कर, और मैं कंटिन्यू इस चीज़ को डिनाई कर रहा था। और तकरीबन रात 1-1:30 बजे का वक्त था कि खुदावन ने कलाम किया कि तू जहाँ कहीं भी है
اسی وقت میرے حضور رک جا اور دعا کر. اور میں نے جب خداوند کی یہ آواز سنی جو کہ بے شک غصے میں تھی، ایک خداوند نے سخت طریقے سے مجھ سے کلام کیا تھا. اور میرے آفس میں ایک میٹنگ روم تھا جو بالکل رات کے ٹائم اکیلا تھا میں آفس کے اندر، اور میں اس میٹنگ روم میں گیا اور میں نے دعا کرنا شروع کی خداوند کے حضور. اور جب میں خداوند کے حضور جھکا، جب میں نے خداوند کے حضور دعا کرنا شروع کی، تو خداوند نے مجھ سے کلام کیا کہ خدا کے کلام کو کھولوں. اور خداوند کیونکہ کلام کے وسیلہ سے مجھ سے بات کرنا چاہتا تھا، تو میں کلام کا وہ حصہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا کہ جو خداوند نے میرے ساتھ کیا، اور جو کہ ایک غصے کا کلام تھا. خداوند نے ناراضگی کا اظہار کیا میرے ساتھ، تو میں کلام کا حصہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. عزیزو، کلام کا وہ حصہ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کو ہوں، جو خداوند نے اس میٹنگ روم میں میرے ساتھ کیا، جو کہ میرے لیے بہت سخت کلام تھا خداوند کی طرف سے. اور میں نے خداوند کی اس سخت آواز کو فرسٹ ٹائم سنا تھا، اور خداوند نے ناراضگی کا اظہار کیا. میں کلام کا وہ حصہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. خداوند نے میرے ساتھ کلام کیا لوکا کی انجیل اس کا 13 باب اور اس کی 6 آیت سے لے کے 9 آیت تک. پھر اس نے یہ تمثیل کہی کہ کسی نے اپنے پاکستان میں ایک انجیر کا درخت لگایا تھا. وہ اس میں پھل ڈھونڈنے آیا اور نہ پایا. اس پر اس نے باغبان سے کہا کہ دیکھ، 3 برس سے میں اس انجیر کے درخت میں پھل ڈھونڈنے آتا ہوں اور نہیں پاتا. اسے کاٹ ڈال. یہ زمین کو بھی کیوں روکے رہے؟ اس نے جواب میں اس سے کہا، اے خداوند، اس سال تو اور بھی اسے رہنے دے تاکہ میں اس کے گرد تھالا کھودوں اور کھاد ڈالوں. اگر آگے کو پھلا تو خیر، نہیں تو اس کے بعد کاٹ ڈالنا. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی گہری برکت ہو. تو عزیزو، خداوند کا یہ کلام تھا جو خداوند نے میرے ساتھ کیا. اور بے شک یہ کلام سن کے میں ایک دفعہ ضرور ڈر گیا تھا، کیونکہ خداوند نے اس کلام کے بعد جب میں دعا میں چلا گیا، میں خداوند کے حضور رو رہا تھا کیونکہ سخت کلام تھا، اور اس طرح لگ رہا تھا کہ جس طرح خداوند مجھ سے اس خدمت کو چھیننے لگا ہے، کیونکہ میں نے اس خدمت کو، اس بلیسنگ کو نہیں پہچانا. تو جب میں رو رہا تھا، دعا کر رہا تھا، تو خداوند نے مجھ سے کلام کیا کہ اگر تو خدمت نہیں کرنا چاہتا تو میرے پاس اور بہت سے وسائل ہیں. تو نہیں تو اور صحیح، اور نہیں تو اور صحیح. اور بے شک خداوند کے لیے کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اگر میں خداوند کے اس مرضی کے مطابق خدمت نہیں کر رہا تھا تو خداوند نے مجھ سے کلام کیا کہ میں تجھ سے یہ خدمت واپس لے لوں گا کیونکہ تو زمین کو روکے ہوئے. خیر، یہ خداوند کا کلام سن کے میں ایک دفعہ ڈر گیا. میں نے خداوند سے توبہ کی، خداوند کے حضور معافی مانگی کہ خداوند جس طرح تو چاہتا ہے میں ویسے خدمت کروں گا. اور میں نے اسی وقت اس بہن کے لیے دعا کی. لیکن جب میں نے دعا کی تو خداوند نے مجھ سے کلام کیا کہ یہاں پر نہیں، تو ہاسپٹل میں جا کے اس کے لیے دعا کرے گا. اور میں مینٹلی طور پہ پریپیئر تھا اس چیز کے لیے کہ میں ضرور ہاسپٹل جاؤں گا اور میں اس بہن کے لیے دعا کروں گا. اور جب صبح میں نے اپنی ڈیوٹی ختم کی اور میں گھر گیا، اور میں نے گھر جا کے اپنی والدہ سے ذکر کیا. میری والدہ خداوند میں بہت زیادہ خدمت میں تھیں اور خدا کا ڈر خوف رکھنے والی خاتون تھی. 2015 میں وہ خداوند میں سو گئی، لیکن یہ کہ ان کی ساری ٹریننگ، ان کی ساری خدمت، ان کے وسیلہ سے ہم نے بہت کچھ سیکھا، خداوند کو پہچانا. تو میں نے جب جا کے اپنی امی سے ذکر کیا کہ رات کو میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا، میری وائف بھی موجود تھی میری امی کے ساتھ، کیونکہ یہ واقعہ ہے اپریل 7 کی رات کو خداوند نے مجھ سے کلام کیا، اور اپریل 8 جو ہے وہ ایسٹر کا دن تھا، 2012 اتوار کا دن تھا. اور میں نے صبح جا کے اپنی امی سے ذکر کیا، اپنی مسز سے ذکر کیا کہ خداوند نے رات کو ایسا میرے ساتھ کلام کیا ہے اور خداوند کا حکم ہے کہ ہم ہاسپٹل میں جا کے دعا کریں. اور میری امی نے بالکل اس چیز کو اور زیادہ انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ کو ضرور جانا چاہیے، آپ ہاسپٹل میں جا کے دعا کریں. بے شک ایسٹر کا دن ہے، ہم ایسٹر سیلیبریٹ کریں گے، گھر آ کے سیلیبریٹ کریں گے، لیکن ابھی آپ جائیں اور جس طرح خداوند نے کلام کیا ہے آپ جا کے وہاں پہ اس بہن کے لیے دعا کریں. تو میری مسز ریڈی ہوگی میرے ساتھ جانے کے لیے. میری سسٹر حمیرہ ایڈون، جن کی ہم نے ٹیسٹمنی کچھ ویکس پہلے ریکارڈ بھی کی تھی، میرے بہت اچھے قریبی دوست، چھوٹے بھائیوں کی طرح آکاش گل صاحب، ان کی بھی ٹیسٹمنی ہم نے ریکارڈ کی تھی کچھ ویکس پہلے. تو یہ خداوند نے مجھے گروپ مہیا کیا تھا پاکستان کے اندر جو میرے ساتھ خدمت کے اندر ہمیشہ ساتھ ہوتا تھا. تو ہم 4 لوگ تیار ہوئے اور
ہم نے ارادہ کیا کہ ہم جا کے ہاسپٹل میں جا کے خداوند کے حکم کے مطابق دعا کریں گے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ فرسٹ ٹائم تھا کہ خداوند نے مجھے کہا کہ میں کسی کے لیے ہاتھ رکھ کے دعا کر سکوں یا وہاں پہ جا کے دعا کروں. اور فرسٹ ٹائم تھا, بے شک ہیزیٹیشن بھی تھی, ایک جھجک بھی تھی کہ کس طریقے سے ہوگا, لیکن خداوند کا حکم تھا, خداوند کا کلام تھا اور کرنا ضرور تھا. تو اس سے پہلے کہ ہم وہاں پہ جاتے, میں بیسمنٹ میں گیا اور میں نے خداوند سے دعا کی کہ خداوند میں اکیلا نہیں جانا چاہتا, آپ کہہ رہے ہیں کہ میں وہاں پہ جا کے ان کے لیے دعا کروں, آپ میرے ساتھ چلیں تاکہ جب میں دعا کروں تو ضرور آپ کے نام کو عزت و جلال ملے اور معجزہ ہو اور خداوند کے نام کو لوگ پہچانیں. اور ایک بار پھر خداوند نے میرے ساتھ کلام کیا بیسمنٹ کے اندر جب میں دعا کر رہا تھا کہ جب تم وہاں پہ جاؤ گے تو میں اپنے نام کو عزت و جلال دوں گا اور وہاں پہ معجزہ ہوگا. اور میں روحانی طور پہ خوشی سے بھر گیا, شادمان ہو گیا کہ خداوند میرے ساتھ ہے, اور جب وہاں پہ جائیں گے معجزہ ہوگا. تو میں نے خداوند سے کلام مانگا کہ خداوند کلام کر میرے سے تاکہ مجھے اور روحانی طور پہ طاقت ملے, قوت ملے. تو خداوند نے میرے ساتھ کلام کیا, میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. خداوند نے دوبارہ میرے ساتھ لوکا کی انجیل میں سے کلام کیا, اور لوکا 9 باب اور اس کی پہلی آیت سے لے کے دوسری آیت تک خداوند نے میرے ساتھ کلام کیا. پھر اس نے ان 12 کو بلا کر انہیں سب دروہوں پر اختیار بخشا اور بیماریوں کو دور کرنے کی قدرت دی, اور انہیں خدا کی بادشاہی کی منادی کرنے اور بیماروں کو اچھا کرنے کے لیے بھیجا. تو ناظرین, آپ کو بتاتا چلوں, خدا کا یہ قوت بھرا کلام جب مجھے ملا تو میں روحانی طور پہ بہت زیادہ قوت میں آ گیا, روحانی طور پہ بہت زیادہ میں طاقت میں آ گیا, کیونکہ خداوند کا کلام تھا کہ خداوند نے تمام تر بیماریوں اور تمام تر بدروہوں کے اوپر قوت بخشی ہے. اور یہ بتاتا چلوں کہ یہ وہ کلام ہے جس کلام کی بیس کے اوپر, جس آیت کی بیس کے اوپر 2012 سے لے کے ابھی تک میری خدمت چل رہی ہے, اور خداوند نے بہت سے معجزات میرے وسیلہ سے کیے, ڈیلیورنس کے تجربات بھی تھے, معجزات بھی تھے, اور جس بھی طریقے سے خداوند نے اپنے نام کو جلال دینا چاہا, خداوند نے یہ آیت ہمیشہ میرے سامنے رکھی. تو آگے میں چلتا ہوں, اور ہم چاروں تیار ہو گئے. ایسٹر کا دن تھا, اتوار کا دن تھا, اور ہم سب ہاسپٹل کی طرف روانہ ہو گئے. اسلام آباد پمس ہاسپٹل میں وہ سسٹر ایڈمٹ تھیں, اور اس وقت تک میرے ذہن کے اندر یہی بات تھی کہ شاید ہاسپٹل کے اندر وہ بائک ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور دنیاوی چوٹیں ہوں گی ان کو, دنیاوی ایکسیڈنٹ سے جو انسانی جسم کو تکلیف پہنچتی ہے شاید اسی کے اندر ہوں گی, اور ہم دعا کریں گے اور خداوند معجزہ کرے گا. جب وہاں پہ ہم پہنچے, میں نے اپنے فرینڈ کو کال کی کہ ہم پہنچ گئے ہیں اور ہم دعا کے لیے آئے ہیں, اور اس نے بڑا اپریشیٹ کیا, اور اس نے بتایا کہ میری جو سسٹر ان لا ہے وہ عورتوں کی وارڈ کے اندر اس وقت موجود ہیں اور آپ ان کے لیے دعا کریں. میں نے ایک بار پھر پوچھا کہ کیا ہوا, سارا واقعہ بتائیں. تو تب انہوں نے بتایا کہ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے نہیں بلکہ موٹر بائک کے اوپر وہ بیٹھی ہوئی تھی, ان کا بی پی شوٹ کیا اور برین ہیمریج ہوا, جس کی وجہ سے وہ بائک سے گر گئی. اب یہ بات سننے کے بعد وہ سارا اسپرچول لیول جو میرا ہائی تھا ایک بار پھر ڈاؤن ہو گیا, کیونکہ روح اور جسم دونوں کی جنگ چل رہی تھی. کیونکہ مجھے پتا ہے کہ برین ہیمریج کا پیشنٹ ریکور نہیں کر پاتا, کیونکہ میں نے اپنے فادر کو ایئر 1998 میں 1998 میں خداوند میں سو گئے, اور وہ اسی بیماری کی وجہ سے, برین ہیمریج کی وجہ سے خداوند میں سو گئے تھے, اور مجھے ایک وہ ڈر تھا کہ برین ہیمریج کا پیشنٹ تو ٹھیک نہیں ہو سکتا. لیکن پھر اس آیت نے مجھے قوت بخشی کہ خداوند نے تمام تر بیماریوں, تمام تر بدروہوں کے اوپر اختیار بخشا ہے. اور ہم چاروں نے, جو میری سسٹر ہیں, بھائی آکاش میری وائف ہیں, اور میں, ہم چاروں ہاسپٹل کے اس وارڈ کے باہر ہاتھ پکڑ کے دعا کرنا شروع کیا. تو خداوند نے کلام کیا کہ میری سسٹر حمیرہ جو ہے ان کو ہولی آئل دیا جائے تاکہ وہ ہولی آئل لے کے اندر جائیں اور ان سسٹر کے فور ہیڈ پہ, ماتھے کے اوپر کراس بنائیں. خداوند نے اس کا کلام کیا اور ہم نے ویسا ہی کیا. اس سے پہلے بتاتا چلوں کہ ساری رات وہ سسٹر کوما کی حالت کے اندر تھی اور ایک اپنی فنگر تک موو نہیں کر پا رہی تھی, اور ڈاکٹر اس چیز کو جانتے ہیں کہ کسی طرح کی موومنٹ ان کے جسم کے اندر نہیں تھی. اور جب میری سسٹر اندر چلی گئی ہولی آئل لے کے, میں, میری وائف اور بھائی آکاش ہم باہر ہی دعا کر رہے تھے, اسی طرح ہاتھ پکڑ کے ایز اے چین پریئر ہم لوگ اس وقت پریئر کر رہے تھے. اور دعا کے دوران خداوند نے بتایا کہ
मेरी सिस्टर जब अंदर गई हैं और जिस मकसद के लिए वो गई थी, शिफा को लेके खुदावन के नाम को जलाल देने के लिए, वो काम अंदर हो चुका है। और हमने बाहर दुआ के अंदर ही खुदावन की शुक्रगुजारी करना शुरू कर दी। और जब वो बाहर आई तो उन्होंने बताया कि जिस तरह ही उनके माथे के ऊपर क्रॉस का निशान बनाया गया, उनके जिस्म के अंदर ताकत आ गई, उनके जिस्म ने मूव करना शुरू कर दी। और नर्सेज और डॉक्टर्स भी हैरान हो गए इस बात को देख के, क्योंकि रात तक वो कोमा की हालत में थी, मूव नहीं कर सकती थी। और हमने बाहर शुक्रगुजारी खुदावन की करना शुरू कर दी कि खुदावन ने मौजज़ा कर दिया है और खुदावन ने उनको हील कर दिया। और जब हम बाहर दुआ कर रहे थे तो खुदावन ने कलाम किया कि अभी मौजज़ा कंप्लीट नहीं हुआ। मुझे खुदावन ने कहा कि मैं उनके हस्बैंड को बोलूं कि आपकी मिसेस नेक्स्ट 24 आवर के अंदर आपके साथ बात करेंगी और आंखें खोलेंगी। क्योंकि जब उन्होंने मूवमेंट शुरू की थी, जब वो होली ऑयल उनके ऊपर लगाया गया तो उनकी आंखें नहीं खोली थी, उन्होंने बात करना शुरू नहीं की, लेकिन बॉडी के अंदर मूवमेंट होना शुरू हो गई थी। तो खुदावन ने जब मुझसे ये कलाम किया, मैं एक बार फिर सोच में पड़ गया, क्या मैं उनके हस्बैंड को ये चीज़ बोलूं कि ना बोलूं कि अगले 24 घंटे के अंदर आपकी वाइफ आपके साथ बात करेंगी, आपकी वाइफ आंखें खोलेंगी। क्योंकि एक इंसानी जहन, इंसानी जिस्म रखते हुए मेरे लिए बोलना मुश्किल था। लेकिन अगेन वही आयत मेरे सामने आई कि खुदावन सब कुछ करने पर कादिर है। और मैंने उनके हस्बैंड को ये चीज़ बोल दी कि खुदावन आपकी वाइफ को अगले 24 घंटे के अंदर मुकम्मल तौर पे शिफा दे देंगे, आपकी वाइफ आंख खोलेंगी, आपकी वाइफ आपके साथ बात करेंगी। और उन्होंने भी शुक्रगुजारी करना शुरू कर दी। और ये बात बोल के हम वापस अपने घर को आ गए। और जब हम घर आए तो हमने खुदावन की शुक्रगुजारी की और मैंने बेसमेंट में एक बार फिर जाकर खुदावन के नाम को इज़्ज़त और जलाल देने के लिए खुदावन के हुजूर झुका, खुदावन के हुजूर सजदा किया उस मौजज़े के लिए जो खुदावन ने उनकी हमारी बहन की ज़िंदगी में किया कि उनकी होली ऑयल लगाने की वजह से उनकी बॉडी के अंदर मूवमेंट शुरू हो गई थी। लेकिन खुदावन ने कलाम किया था कि अगले 24 घंटे के अंदर वो बाहर भी करना शुरू कर देंगी। तो मैंने इस बात को खुदावन के हुजूर रखा कि खुदावन तू इस मौजज़े को कंप्लीट करना, क्योंकि तू अपने नाम की गैरत और इज़्ज़त रखना जानता है। और मैंने तेरे हुक्म के मुताबिक उनके हस्बैंड को बोल दिया है और उनकी वाइफ जो है उनके साथ कलाम करेंगी, बात करेंगी। और मैं हर 2 घंटे के बाद अपने फ्रेंड को मैसेज करता था कि क्या आपकी सिस्टर इन लॉ ने, आपकी साली ने क्या आंखें खोली, बात की? और हमेशा आंसर आता था नेगेटिव के अंदर कि नहीं अभी नहीं, नहीं अभी नहीं। और इस सारे सिलसिले को करते हुए 18 घंटे गुजर गए थे। मैं हर 18 घंटे बार बार बेसमेंट में जाके दुआ कर रहा था खुदावन के हुजूर के खुदावन अपने नाम को इज़्ज़त और जलाल देना और उस बहन को शिफा देना। और जब 18 घंटे के बाद मैंने अपने फ्रेंड को मैसेज किया कि अभी क्या सिचुएशन है, और उसने रिप्लाई किया कि मेरी साली ने आंखें खोल ली हैं और उसने बात करना शुरू कर दी है और वो मुकम्मल तौर पे अपने होश में है, बात करी अपने हस्बैंड के साथ। तो मैं उस वक्त मैं आपको कैफियत नहीं बता सकता कि मैं रूह में किस हद तक खुश हो गया था, रूह में किस हद तक मैं कुव्वत पा चुका था कि खुदावंद अपने नाम की गैरत रखी, क्योंकि वो वादों का सच्चा खुदा है। उसने वादा किया था कि 24 घंटे के अंदर वो बहन आँख खोलेगी, बात करेगी, और बिल्कुल वैसा ही हुआ। 18वें घंटे के अंदर उस बहन ने आँख खोली, बात की, और सारा इज़्ज़त और जलाल खुदावंद यीशु के कादर नाम को मिले। आज वो बहन बिल्कुल ठीक है, अपनी फैमिली के साथ है और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रही है। तो ये वो पहला वाक़या है मेरी ज़िंदगी के अंदर जो खुदावंद ने किया और जो खुदावंद ने मेरे दिल के अंदर डाला कि मैं आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि सारा इज़्ज़त और जलाल खुदावंद यीशु के बाबरकत ज़िंदा और जलाली नाम को मिला, क्योंकि वो वादों का सच्चा खुदा है। वो जो कहता है, वो जो कहता है वो हो जाता है, और वो जो कहता है वो उसको करने की कुदरत भी रखता है। तो इस मौज़े के साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जब खुदावंद आपको खिदमत के लिए चुनता है तो बिल्कुल हेजिटेट ना करें, बिल्कुल हिचकिचाएं नहीं, और ये ना सोचें कि हम किस तरह इस खिदमत को कर सकते हैं, या क्या हम भी इस मौज़ात के लिए तैयार हो सकते हैं, क्या खुदावंद हमारी ज़िंदगी से भी कर सकता है। क्योंकि खुदावंद अपने कलाम में बार बार कहता है कि हमने उससे नहीं, उसने हमें चुन रखा है। और जब वो हमें चुन रखता है तो वो हमें तैयार करता है, वो तरतीब का खुदा है, वो हमें बढ़ाने की कुदरत रखता है। और ये तमाम तर मौज़ात जब वो कलाम में कहता है कि तुम मुझसे भी बड़े बड़े काम करोगे, तो खुदावंद आज की इस गवाही के वसीला से आपको बड़ी बरकत दे। और मैं आपके लिए ज़रूर ये चाहूँगा कि मैं आपके लिए दुआ करूँ ताकि खुदावंद आपको भी उस खिदमत के लिए तैयार करे, ताकि खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। आए हम दुआ करें। कुदूस खुदावंद जिंदा आसमानी बाद लश्करों के खुदा, खुदावंद तू जो कादिर है, तू जो अव्वल और आखिर है, खुदावंद तू जो कुल इख्तियार का खालिक और मालिक है। खुदावंद मैं नहायत आजिज़ी के साथ खुदावंद
तेरे जिंदा कदमों में आता हूँ खुदा, और सारा इज्जत और जलाल तेरे नाम को देता हूँ, क्योंकि तू सब कुछ करने पर कादिर है खुदा। खुदा मैं इस वक्त खुदा तेरे नाम की शुक्रगुजारी करते हुए खुदा अपने तमाम देखने वालों को खुदा तेरे जिंदा कादर लहू में छुपाता हूँ खुदा। मैं एक एक जान खुदा जो इस वक्त इस एपिसोड को देख रही है खुदा तेरे हाथों में देता हूँ खुदा हर एक देखने वाले की तकलीफ से तू वाकिफ है खुदा। तू खुदा हर एक जान को छू खुदा मैं तेरे हजूर मिन्नत करता हूँ खुदा, जो भी शख्स, जो भी बहन, जो भी खुदा भाई, तेरी बेटी, तेरा बेटा खुदा इस वक्त तकलीफ के अंदर है खुदा तो अपने शिफा वाले हाथ को बढ़ा खुदा, अपने बच्चों को छू खुदा, उनको मुकम्मल तौर पे आज़ादी दे खुदा सारी दुनियावी तकलीफ़ें तेरी यीशु नाम से जाती रहे, सारी दर्दें खुदा तेरी यीशु नाम से जाती रहे खुदा मैं डायबिटीज़ को खुदा तेरी यीशु नाम में डांटता हूँ खुदा, ताकि खुदा इन जिस्मों को छोड़े खुदा, तेरे बच्चे तेरे मुकम्मल नाम में खुदा तेरे शाफी नाम में रिहाई पाएँ खुदा। मैं खुदा दिल की तकलीफ़ों को खुदा तेरे यीशु नाम से डांटता हूँ खुदा इन दिलों को नया कर दे खुदा, इन नए को दिलों को खुदा ताकत बख्श दे खुदा, ताकि जिंदा आसमानी बाप खुदा तेरे बच्चे तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए खुदा तेरे नाम में खुदा बढ़ते चले जाएं खुदा मैं तेरे रूह कुदस को खुदा गहरे तौर पे तेरे बच्चों पर नाजिल करता हूँ खुदा। तू हर एक जान के साथ हो खुदा, हर एक को बड़ी बरकत दे खुदा, और हर एक को अपने नाम जलाल और इज्जत के लिए गहरे तौर पे इस्तेमाल कर। तेरे ही कादर नाम से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन।